पुलिस वालों पर पथराव करने के लिए पत्थरों को इकट्ठा किया गया था कि आमदनी की आज की खबर से खबरदार HHAQ के अनुसार हुई संविधान, सुन्नियत और सनातन की हार। कन्याकुमारी से कश्मीर तक जिसने न्याय यात्रा का डंका बजाया, वो आज शीतकालीन संसद के पहले दिन संसद में आ नहीं पाया। दंगा भड़काने का आरोप है। वहीं पुलिस ने अब तक इस मामले में 25 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। संभल पुलिस का ये कहना है कि ये पूरा दंगा, ये पूरी हिंसा प्लानिंग के तहत हुई। भीड़ की तरफ से पुलिस पर सिर्फ पत्थर ही नहीं फेंके गए, बल्कि दंगाइयों ने फायरिंग भी की है। दंगाई नहीं चाहते थे कि मस्जिद का सर्वे हो, और यही वजह है कि दंगाइयों ने कल उपद्रव किया, जमकर आगजनी की, तोड़फोड़ की, पथराव किया, पुलिस पर हमला किया गया है, जिसमें कई पुलिस वाले भी जख्मी हो गए हैं। जहां पर पथराव हुआ, वहां से पुलिस को हथियार भी बरामद हुए हैं। इसलिए पुलिस ये बता रही है कि वो पथराव नहीं, वो जो करने का भी मामला सामने आज संसद में नहीं आया, उसकी अपनी मजबूरियां होंगी, मगर जिसने 1971 से 2019 तक सुन्नियत का झंडा उठाया, वो उस भाई के घर नहीं जा पाया, क्योंकि जिस भाई ने उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर अकीदे की जंग चलाई, मुनाफिकों की चुगली से अपनी जान गंवाई, फिर भी दो भाई रहे भाई, और उनकी और यागस की औलाद हसन की बीबी और इब्राहिम की डाकुओं की लड़की बहू ने कैसी खेल रचाई। जहां सत्य अहिंसा अकीदे की जीत कर भी हार हो जाए, जहां अली को याद करना, जहां अकीदे की जीत कर भी हार हो जाए, वहां अली को याद करना क्या, जहां नजदी यजीदी बातिल इमाम बन जाए, जिसकी इक़्तिदा हराम हो जाए, जहां सलातो सलाम, दुआ दरूद, तौबा शैतान के डर से कोई कर न पाए। संभल के जियाउर रहमान बर्क का नाम भी है, वहीं विधायक के बेटे का नाम भी है। बताया जा रहा है कि सब कुछ प्लानिंग के तहत हो रहा था। अब दंगाई पूरी तैयारी के साथ आए थे, और जब मैं ये कह रही हूँ तो क्यों कह रही हूँ, उसके पीछे की वजह भी आपको बताती हूँ। वो अपने साथ ऐसे हथियार, शैतान जहाँ चप्पे चप्पे पर नमाज पढ़ाए, वहाँ पर इकट्ठा हो रही भीड़ अपने साथ हथियार लेकर आ सकती है। जहाँ जिस मुल्क में, जिस गांधी के मुल्क में गौरसेवादी सत्ता में आ जाए, औरंगजेब का बनाया मुसलमान, राजपूत, तुर्क, मियाँ, बाबर का शिया, अकबर का मियाँ, और जो पीछे वाला गेट है औरंगजेब का वहाबी, वहां से पथराव होना शुरू होता है, पुलिस को टारगेट किया जाता है, और देखते ही देखते पूरे संभल में ट्रेडिशनल, ओकेजनल, सेल्फ स्टाइल धर्म मानने वाला
अभी तक हिंदू बन 25 जाए, लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है और कईयों के खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज फिर हो चुकी है। हर सत्य मार्ग पर चलने वाले को हर शैतान का मुर्तद, मुनाफिक, जाहिल व जालिम, फासिक व फाजिर, पागल बताए तो फिर मेरी समझ के मुताबिक वो तौबा की तस्बीह पढ़ता जाए और आखिरी अपना अकीदे का फर्ज निभाए। मिन बंदाई परवरदिगारम, मिन बंदाई परवरदिगारम, मिल्लते इब्राहीम, सुन्नते नबीउल अव्वलीन आखरीन व रहमतुल लिल आलमीन। साथ में कंधे से कंधा मिला के एक बहुत अच्छे सूझबूझ से दोस्त दारम चार यारम, ताबे औलादे अली, उन्होंने सर्वे को रोकने का भरपूर प्रयास खाक पाए गौसल आजम, अभी जो पुलिस है, पुलिस जेरे साया हर वली। कहानी भी बयां कर रही है और पूरी शिद्दत के साथ आप ये वो कहिए कि अपनी पूरे इस जिलों तस्वीर और से दर्द के साथ फिलहाल पुलिस अपना ये पता लगाने की कोशिश कर रही है तारुफ कि इस कराए। हमले में कौन-कौन शामिल था। इसलिए हर एक सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा मुक्तदिए रहा है। दंगाइयों के चेहरे पर जो नकाब है, गौसल उसके पीछे का आजम, चेहरा क्या है या कौन है, ये पता लगाने की पीरे पुलिस तरीकत, कोशिश कर रही है। 7 एफआईआर दर्ज हो चुकी है। 25 लोगों अजमेरी के खिलाफ पीर मामला दर्ज, 26 मुहय्युद्दीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है। खाकसार के हक में भी दुआ करना। जिसने लिखा हालात हाजरा आसार क़यामत और मोदी जी को आगाह कराया। 7 सूत्रीय पेटिशन के जरिए और मोदी जी की नफरत ने उसे बाहर का रास्ता दिखाया, मगर फिर भी मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो मुझे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने बताया वही उन्होंने मुझे रास्ता दिखाया। जब 4 जब उन्होंने बाबरी मस्जिद, 3 तलाक, लव जिहाद, टोटल 7 एफआईआर 16 कानून बनाए और मैंने उनके समर्थन में 16 फतवे दे करके उनका समर्थन किया। जब मैंने राम मंदिर के पक्ष में हदीसो कुरान, आदम ता आखिरी नबी के फरमान, गीता ग्रंथ, कुरान, वेद पुराण से साबित करके दिखाया कि आखिरी नबी ही कल्कि अवतार हैं जो 570 ईस्वी में मक्का में पैदा हुए और उनके 2 लफ्ज़ जो थे, जो गीता का लफ्ज़ अर्जुन को कह करके पूरा किया कि ऐ अर्जुन, इन दुष्टों को छलनी कर दो, वही आखिरी संबल में पैदा हुए अवतार पर जब उनकी टांगें तोड़ दी, ओझरी में दबाना शुरू कर दिया और मक्का से भगा दिया, मदीना आ गए, तो उन पर ये आयत नाज़िल करा दी सूरह तौबा की कि उठो ए मोहम्मद, कत्ल कर दो इन काफिरों को। जब काफिरों ने अपने को ही काफिर बता दिया और ये आखिरी क़यामत का हुड़दंग मचा दिया, जो पहचान न सका अपने आप को, जिसने आस्था और अकीदे को भुला दिया, उसको मैंने अपने इन लफ्ज़ों से अलविदा कहला दिया। या रसूलल्लाह फरियादम बरस, या नबी अल्लाह नदारेम जज्ब कस, मुश्किलम पेश अस्त मंदर बेकसी, या रसूलल्लाह मारा तू बसी।
آج مجھے محسوس ہوا کہ قرآن اور نبی کی زبان سے کہیں ایک بات کو بھی کوئی جھٹلا نہیں سکتا. اس لیے میں نے بابا باگیشور کو، آچاریوں کو، ویداچاریوں کو، دھرماچاریوں کو، دھرم گروؤں کو یہ چیلنج کیا کہ اگر آدم سے لے کر کے آخری اوتار کی بات کو کسی سوال کا بھی جواب چاہے تو وہ قرآن اٹھائے. جس کو نہ آئے تو HHAQ کو سبسکرائب کرے اور کسی سے نہ ڈرے. جس طریقے سے ڈر کے مارے کئیوں نے منافقت میں عورت، عہدے اور پیسے کے لیے اپنے کو ہندو بتا دیا، پروفیشنل ہندو کہوں یا ٹریڈیشنل کہوں یا سیلف سٹائل انہوں نے بتا دیا. یہی ہمارے جماعتوں نے بھی دکھا دیا کہ وہ اگر آج تک سیلف سٹائل کی بات نہ کرتے، اپنی اپنی جماعت کی بات نہ کرتے، رسول اللہ کے دین کو آگے لے جاتے اور ملا کے دین سے توبہ کر کے واپس آ جاتے تو کبھی بھی ایسا دن دیکھنا نہ پڑتا کہ ہر مسجد کے نیچے وہ بھگوان ڈھونڈ رہے ہیں اور یہ مسجدیں بنا بنا کر کے ایمان ڈھونڈ رہے ہیں. ایک بات پھر میں آگاہ کر دوں کہ پہلے نمازی بناؤ، پہلے ایمان لاؤ، اس کے بعد نمازی بناؤ اور پھر مسجد بناؤ. تم جتنی مسجدیں بناتے جائیں گے یہ اتنے اپنے بھگوانوں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ان کو گراتے جائیں گے. اور میرے اس HHAQ کے مشن کے مطابق، PDAISSJ کے مطابق یہ مکہ تک بھی پہنچ جائیں گے، کیونکہ سگے اسبت بھی وہ ایک پتھر ہے جس کو ابراہیم اور اسماعیل کے لیے اللہ نے جنت سے بھیجا. انہوں نے اس کا جب فرشتوں نے غلطی کی، اللہ کو جواب دیا تو اللہ ناراض ہوا. انہوں نے عرش معلیٰ کا طواف کیا. جب اللہ ان پر خوش ہو گئے تو وہ پتھر بھیج کر کے مکہ معظمہ نے حضرت اسماعیل اور ابراہیم نے ٹکا دیا اور اس کا طواف کرنا بتا دیا. میں آج جو وقت آ گیا اس کے بارے میں چند لفظ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتا دوں. ایک بار آخرت کے بارے میں کہتے ہوئے آپ نے سبھی اپنے رشتہ داروں کو، قریشیوں کو، جو طاقتور تھے سب طاقتوروں کو، جاہل و ظالم کو، فاسق و فاجر کو بلایا اور کہا کہ لوگوں، اگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ صفا کا پہاڑ پھٹ جائے، ادھر سے ایک ایسی فوج آ جائے اور تم کو ایک ایک کر کے چن چن کر کے مار ڈالے تو کیا تم یقین کر لو گے؟ تو قریشی ناراض ہوئے کہ کس مائی لال کے طاقت ہے اتنی کہ جو مکہ میں آ کر کے ہم کو ڈرائے، جبکہ ہمارے ڈر سے وہ ہمارے گاؤں تک نہیں پہنچ سکتے. تو وہ سب لوگ جو تھے وہاں اٹھ کر کے چلے گئے، نبی کو جھٹلا دیا اور صرف وہاں 2 شخص رہ گئے. ایک حضرت علی رہ گئے اور ایک زید جو ان کے منہ بولے بیٹا بولتے تھے، ان کو ان کے غلام تھے. مگر اس پر بھی قرآن آیت نازل ہوئی کہ نبی کا منہ بولا بیٹا نہ کہیں ان کو. تو وہ 2 وہاں رہ گئے
تو آپ نے حضرت علی اور ان سے پوچھا کہ آپ نہیں گئے؟ کہا ہم نہیں گئے۔ کیا آپ نے کیا سوچ کر کے نہیں گئے؟ آپ نے کہا کہ جو آپ کا ایک ایک لفظ کہا ہوا قیامت تک پورا ہو جائے گا، اگر ایمان والا، آپ کے اوپر ایمان والا تب تک زندہ رہے گا اور کبھی یہ نہیں کہے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم، ادب اور محبت ہمارے سے کم ہے، اس بات کا ڈاکٹر شیخ کو بھی غم ہے کہ جب سب لوگوں نے اپنا اپنا عقیدہ بنا لیا اور کافر کے کا کو آگے لگا لیا اور ایک نیا فرقہ بنا دیا، کیونکہ جو پھر گیا پھر کے کا کو پھر پیچھے لگا دیا، یعنی صحیح اقتدا کو بدل کر کے غلط نااہل کی اقتدا کی، تو اس نے یہ دنیا کو قیامت کی نشانی بتا دی کہ جو فرقہ بنا وہ کافر سے بنا، کیونکہ اس نے کا کو آگے سے ہٹایا اور پیچھے لگا دیا، وہی کافر ہو گیا۔ خدا تم کو، کیونکہ میں 1971 سے میں نے یہ عقیدے کا ابھیان چلایا، سرکار، شاسن، پرشاسن اور اپنے مقتدیوں کو ہر بات اس بات سے آگاہ کرایا کہ نااہل کی اقتدا کرنا ہی حضور کے مطابق میرے دین کی توہین ہے۔ اس لیے میں تینوں ونگوں سے آج جو سنبھل کے مسئلے پر اور مسجدوں میں بھگوان ڈھونڈنے کے مسئلے پر، چاہے ارشد مدنی ہوں، چاہے سلمان اظہری ہوں، چاہے توقیر رضا ہوں، وہ اپنے دین کے لیے، اپنے ایمان کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، اور ان کو زیر کرنے کے لیے ہر ہتھ کنڈے اپنائے جا رہے ہیں۔ میں ان سے درخواست کروں گا کہ پہلے اپنے عقیدے کو درست کریں، پھر اپنی جماعتوں کو چست کریں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد کریں کہ جہاد کا ارتھ ہے برائیوں کے ساتھ لڑنا، تو سب سے بڑا جہاد ہے اپنے نفس پر قابو کرنا۔ اس لیے ہر شخص اپنے نفس پر قابو کریں، اور اگر میری زندگی کے کچھ لمحے باقی ہیں تو ان میں، کیونکہ مجھے اس بیماری نے آ گھیرا ہے، اب اندھیرا ہی اندھیرا ہے، وہ روشنی جو آدم سے لے کر کے آخری اوتار تک تمسوما جیوترگمے کے نام سے دکھائی گئی، وہ روحانی طاقت ہے۔ اس طاقت کے ذریعے سے اپنے آپ کو مسلمان ثابت کریں، اور عورت، عہدے اور پیسے کے لیے اپنے دین کو کھجل نہ کریں۔ خدا آپ کو اپنے ایمان کو، اپنے سموِدھان کو، اپنے ملک اور ملت کو بچانے کی طاقت دیں۔ یقین کریں کہ یہ ملک ہر رنگ کے پھول کا گہوارہ ہے، اس لیے ہم کو یہ جان سے پیارا ہے۔ جب ہمیں
بدل نہ سکا انگریز، بدل نہ سکا وہابی، بدل نہ سکا جناح وادی، تو اب یہ کیا بدلیں گے، اس کا انتظار کریں۔ آمین ثم آمین۔ جے ہند، جے بھارت، جے بھیم۔